अस्सलाम वालेकुम, मैं हुज़ैफ़ा अशरफ आसमी आपको मरकज़ आसमी इंटरनेशनल में खुश आमदीद कहते हैं। आज मैं एक किताब का रिव्यू लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। उस किताब की जानिब जाने से पहले आपको इस किताब के मुसन्निफ के बारे में बताया देता हूँ। आंचल की हवा दे दो, मोहब्बत लाज़मी करना, आका तेरी गली में और इस जैसी शानदार तख्लीकात के मालिक जनाब नामवर वकील, अदीब, शायर अली अहमद कियानी साहब। और आज उन्हीं की ये किताब आका तेरी गली में आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुआ हूँ। ये नातिया मजमुआ है और बड़े खूबसूरत अंदाज से लिखा गया। इसे पढ़कर महसूस होता है कि इश्क मुस्तफ़ा में डूबकर और इतने अहसन तरीके से अपने अल्फाज को अशार की सूरत में कलम बंद किया। मैं अली अहमद कियानी साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ और उनके लिए दुआ गो हूँ कि अल्लाह उनके इल्म में और बरकतें अता फरमाए। किताब की जानिब जाते हैं। बड़ी खूबसूरत तर्ज की, बड़ा खूबसूरत टाइटल भी, आका तेरी गली में, अली अहमद कियानी साहब की किताब। और इसके जो इंतसाब है, इंतसाब बहुत ही खूबसूरत। ऐसा इंतसाब जब इंसान अपनी तख्लीक मुकम्मल करता है, अपनी किताब को मुकम्मल कर लेता है, तो उसके जहन में एक सवाल आता है कि वो ये किताब किसके नाम करे। तो जनाब अली अहमद कियानी साहब ने बड़ा ही खूबसूरत इंतसाब लिखा और वो ऐसी हस्ती के नाम किया जो अल्लाह का महबूब है, जो हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इंतसाब की जानिब जाते हैं। कहते हैं, आप कहते हैं कि मैं अपना सरमाया हयात, ये गुलदस्ता अकीदत हुजूर सरवर कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम करता हूँ और रसूलुल्लाह के इश्क का फैज बांटने वाले अपने वालिद बुजुर्गवार सूफी अब्दुल हुसैन के नाम करता हूँ और दुआ गो हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हुजूर अकरम के नाम अक़दस के वसीले से इनको जन्नतुल फिरदौस में बुलंद दर्जा अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। इसके बाद मैं आपको बताया देता हूं कि इसके पहले पेज पर, फहरिस्त से भी पहले पेज पर, आपने आला हजरत इमाम अहमद रजा खान बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह का एक बड़ा खूबसूरत ज़ुबान ज़द आम है ये शेर, ये लिखा, उस गली का गदा हूं मैं जिसमें, उस गली का गदा हूं मैं जिसमें मांगते ताजदार फिरते हैं। बड़ा खूबसूरत शेर। फहरिस्त की जानिब जाते हैं। दी बादशाह, जो कि डॉक्टर शहनाज मुज़म्मिल साहिबा ने लिखा। अली अहमद कियानी नातिया अदब का रोशन सितारा के नाम से साहिबजादा अजमल खान शेरवानी, जो कि इंडिया से ताल्लुक़ रखते हैं, बहुत बड़े अदीब, उन्होंने जो है वो तबसरात किया। नुस्खा कीमिया, जनाब साहिबजादा मियाँ मोहम्मद अशरफ आसमी, एडवोकेट हाई कोर्ट, जो कि नामवर वकील और अदीब हैं, उन्होंने बड़ा खूबसूरत तबसरात किया। मैं उसमें से कुछ जो है सतूर, कुछ अल्फाज आपकी नज़र करता हूँ। और अपनी बात के नाम से अली अहमद कियानी साहब ने जो है अब पेश लफ्ज़ लिखा, तो हमद बारी ताला वो उससे आगाज किया जाता है। मैं चंद अशार उसमें से आपकी नज़र करता हूँ। कहते हैं, तो खालिक के कुल मौला ये शम्सो कमर तेरे, ये साल महीने दिन ये शामो सहर तेरे, उल्ज़म से उठाता है बादल की रिदाएं तुम, हैरान करें हमको मौला ये हुनर तेरे, तस्कीन जिगर को है काफी ये सना कफन, मांगे ना अली तुझसे ये लालो गोहर तेरे। और बहुत ही खूबसूरत तर्ज में, बहुत ही खूबसूरत लबो लहजे के मालिक जनाब अली अहमद कियानी साहब ने इसमें नातों का जो चीज, जो लगन थी, जो उन्होंने पढ़ा, जो उन्होंने महसूस किया, जो वो देखते आए, जो वो लिखते आए, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक उनकी शान में जो जो महसूस करते आए, वो अपनी नातों के जरिए इन्होंने हम तक पहुंचाने की कोशिश की। जो दरे मुस्तफा पे जाते हैं अपने दिल की मुराद पाते हैं, बेकसों और गम के मारों को
میرے آقا گلے لگاتے ہیں، حاضری کے لیے فرشتے بھی ان کی چوکھٹ پہ آتے جاتے ہیں۔ بہت خوبصورت اشعار۔ میں ڈاکٹر شناز مزمل صاحبہ جو مادر دبستان لاہور چیئرمین پرسن ادب سرائے انٹرنیشنل ہیں، ان کا اس کتاب پر لکھا گیا دی بادشاہ آپ سب کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں۔ کہتے ہیں کہ مومن کا وجود عشق سے ہے اور عشق کا ظہور مومن ہے، دین کی احساس اور مومن کی روح عشق ہے۔ آنچل کی ہوا دے دو کے شاعر علی احمد کیانی صاحب بھی عشق کی منزلوں سے گزر کر محبت لازمی کرنا کہتے ہوئے بارگاہ عزیزی میں داخل ہوئے، عشق مزاجی ہی عشق حقیقی کا پیش خیمہ بنا۔ چاندنی رات میں تلاش عشق میں نکلنے والے یہ عاشق صادق اپنے مرکز و محور کی طرح بڑھتے ہیں، جذب و کیف و مستی میں پکارتے ہیں آقا تیری گلی میں، شوق حضوری ان کو مدحت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مائل کرتی ہے۔ یہ تھے ڈاکٹر شناز مزمل صاحبہ کے الفاظ، اور اب میں جناب صاحبزادہ میاں محمد اشرف آسمی صاحب کے الفاظ آپ سب کی بصارتوں کی نظر کرتا ہوں، سماعتوں کی نظر کرتا ہوں۔ علی احمد کیانی صاحب ایک عظیم نعت کو شاعر، ان کی نعتیں فکری اور فنی لحاظ سے نہایت عمدہ اور اعلیٰ ہیں۔ انہوں نے اپنی نعتوں میں دلکش تشبیہات و استعارات، نادر تلمیحات اور مترنم بحروں کا استعمال کیا ہے۔ سادہ اور سلیس الفاظ اور دل آویز تراکیب سے ان کے کلام میں کیف و تاثیر پیدا ہوتی ہے۔ جناب صاحبزادہ اجمل خان شیروانی صاحب لکھتے ہیں کہ علی احمد کیانی ایک سچے عاشق رسول ہیں۔ انہوں نے عشق رسول میں ڈوب کر خوبصورت نعتیں لکھی ہیں۔ ان کا نعتیہ کلام اول تاخر عشق مصطفیٰ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لبریز ہے۔ ان کے دل میں عشق مصطفیٰ کی شمع روشن ہے، جس کی ضیاء پاشیوں سے ان کی سوچ، فکر اور تخیل جگمگا رہا ہے۔ یہ تھی آقا تیری گلی میں کتاب، اور اس پر میرا ریویو۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ اس کتاب کو ضرور پڑھیے، اور اس کتاب کے متعلق جو آپ کے اظہار خیال ہیں جو پیش کرنا چاہتے ہیں وہ ہمیں کمنٹ سیکشن میں بھی بتائیے، اور میں اس کتاب کو حاصل کرنے کا طریقہ بھی جو ہے وہ ڈسکرپشن میں بھی لگا دوں گا، کمنٹ میں بھی لگا دوں گا، آپ یہ کتاب حاصل کر سکیں گے۔ اور بڑا خوبصورت اس کتاب میں جسارت کرنا چاہتا ہوں، بڑا خوبصورت ایک کلام ہے، اس کے چند اشعار سنیے گا۔ تیرگی میں ہمیں روشنی مل گئی، چاند نکلا ہمیں چاندنی مل گئی، غمزدوں کے سبھی دور غم ہو گئے، غمزدوں کے سبھی دور غم ہو گئے، مصطفیٰ جو ملے ہر خوشی مل گئی، رونقیں آ گئی، پھول کھلنے لگے، رونقیں آ گئی، پھول کھلنے لگے، فصل گل کو عجب تازگی مل گئی، ہادیو رہنما بن کے آئے